अस्सलाम वालेकुम कामरान साहब और आपके जो डिस्टिंग्विश पैनल बैठे हैं आपके साथ, माशाल्लाह एक्सपर्ट्स हमारे सारे दोस्त भी हैं, उनको भी मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम और आपके व्यूअर्स को भी बड़ा अस्सलाम वालेकुम। आपका बड़ा जानदार पैनल है, बड़ी सूझबूझ के साथ गुफ्तगू हो रही है कौमी मफाद के हवाले से। वाकई ये मैं समझता हूँ बड़ी खुशाइंद बात है कि पाकिस्तानी कौम में बड़ी जान है, कौम में करंट है और कौम नाउमीद नहीं हुई। उनको अभी भी उम्मीद है कि वोट का तकद्दुस है और वोट के ज़रिए तब्दीली आ सकती है, इसलिए लोगों ने अपनी मर्ज़ी के मुताबिक वोट भी दिया। और अच्छा है कि पीटीआई जमात का भी ये मैसेज चला गया कि एक सियासी जमात को, ये पाकिस्तान की तारीख का हिस्सा भी है, आप कानून के ज़रिए या डंडे के ज़रिए उसका ख़ात्मा नहीं कर सकते। उसका ख़ात्मा बैलेट बॉक्स के ज़रिए हो सकता है, इलेक्शन के ज़रिए हो सकता है। और मैं समझता हूँ इस वक्त बहुत बड़ा इम्तहान है पाकिस्तान के सियासी निज़ाम के लिए और पाकिस्तान की सियासी क़यादत के लिए। दो रास्ते हैं, क्या हम माजी की गंद की तरफ जाएंगे, वो छांगा मांगा की मंडी में लगेगी कि खरीदो फरोख्त होगा, कि क्या मुल्क की बेहतरी के लिए एक हीलिंग टच, दस्ते शफा हो, हिस्टोरिक कॉम्प्रोमाइज हो, सारी पार्टीज बैठें, पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज रूल्स ऑफ द गेम सेट करें और एक गवर्नमेंट ऑफ नेशनल यूनिटी बनाएं। और मैं समझता हूं कि पीटीआई का जो अपना एक स्टेटस है, अब उन्होंने सिक्का आपका मनवा लिया है बैलेट बॉक्स के जरिए। वफाक में, खैबर पख्तूनख्वा में, पंजाब में एक बड़ी मेजर सियासी कुव्वत उभरे हैं, तो उनका जो एक हक है कि पार्टी का सिंबल या पार्टी का अपना जवाज वो रिस्टोर करना चाहिए। और वैसे भी मैं तो कहता हूँ हम टीटीपी को माफ़ कर देते हैं, हम बीएलए के दहशतगर्दों को भी माफ़ कर देते हैं, तो इधर भी कोई प्रेसिडेंशियल एमनेस्टी की तरफ जाएं, ज़रा कि आगे की तरफ जाएं। वी नीड अ हीलिंग टच और ये एक नादर मौका है। और ये मौका अगर हमारी सियासी क़यादत ने और हमारी एस्टेब्लिशमेंट ने गवा दिया तो लोग फिर बहुत नाउमीद होंगे। तो इट्स अ वेरी बिग अपॉर्चुनिटी फॉर द पीपल ऑफ पाकिस्तान एंड हमारे मुल्क के लिए कि जमहूरियत की जड़ें भी मजबूत होंगी और सियासी और इक्तिसादी इस्तेहकाम भी आएगा। इसका एक अब चलते हैं कॉन्क्रीट इक़दाम की तरफ। रोड मैप दीजिए मुशाहिद साहब इसका कि कौन करे, कैसे करे और क्या इसके लिए हम जो है वो रोड मैप बनाएं। 3 पॉइंट्स। नंबर 1, दस्ते शफा हीलिंग टच, वो अपना इलेक्शन कमीशन को भी कहा जाए कि ज़रा थोड़ा सा ये जो कानूनी सारा पेचीदगियाँ डाल दी हैं, हमारे यहाँ कानून जो है वो हथियार की तरह इस्तेमाल होता है। जैसे एहतसाब भी है वो सिर्फ हिज़्ब इख्तलाफ का होता है। तो अब चूंकि हालात तब्दील हो चुके हैं, 2023 में जो भी हुआ गलत हुआ, उसकी अब सब ने मजम्मत भी कर दी, अब आगे की तरफ बढ़ें और इस हवाले से पीटीआई का लीगल स्टेटस रिस्टोर करें और उनके जितने लोग मेंबर बनते हैं उस पार्टी के जो अब नाम निहाद आज़ाद हैं, उनको छेड़ा ना जाए। उनके लिए वो डंडे के जरिए, पैसे के जरिए, धोंस धांधली के जरिए वो करेंगे तो बहुत बुरा, इट विल लीव अ वेरी बैड टेस्ट इन द माउथ। और मेरे ख्याल में जो सियासी कायदीन अगर जेल में भी हैं तो उनसे भी मुज़ाकरात कर सकते हैं आप, कोई ऐसी बात नहीं। हम मोदी के लिए मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, हम टीटीपी के मुज़ाकरात के लिए, जिन्हें दहशतगर्द जिन्होंने हमारे बच्चों को शहीद किया उनके लिए हम काबुल भी चले गए थे 2 साल पहले, तो कोई हर्ज नहीं है। दरगुजर करना पड़ता है मुल्की मफाद के लिए। नंबर 1। नंबर 2, 4 स्टेक होल्डर्स हैं, 3 सियासी कुव्वतें, PMLN, PPP, तहरीक इंसाफ और द एस्टेब्लिशमेंट। ये मिल बैठ के अगले 5 साल के रूल्स ऑफ द गेम बनाएं ऑन इकोनॉमी, ऑन गवर्नेंस, ऑन फॉरेन पॉलिसी। वैसे भी अब हाइब्रिड प्लस सिस्टम आ गया है, 70% ऑफ इकोनॉमी और गवर्नेंस तो वो उन्होंने माशाल्लाह इंतजाम कर लिया है कि वो संभाल के करेंगे। तो अच्छी SIFC माशाल्लाह अच्छा निजाम, हमने कोविड का मसला हल किया, या क्यों नहीं। मैं जैसे वो देंग शॉपिंग कहता था चाइना में, जिसने बड़ी तरक्की की चाइना ने, उन्होंने कहा आई डोंट केयर वेदर अ कैट इज ब्लैक और व्हाइट as long as it catches mice. Let's be loyal to the objective. मुशाहिद साहब, ये शामी साहब, मोहतरम शामी साहब कुछ कहना चाहते हैं। बिल्ली चूहे पकड़ नहीं रही ना, इसलिए उसके रंग पे तो बहस होगी ना। तो अब ये आप जो फरमा रहे हैं, देखिए ये बड़ी जमातें एकदम बैठ जाएं अपने, तो ये तो मुश्किल बात है। मगर मसला इस वक्त जो कानूनी उलझन है वो इलेक्शन कमीशन उसको रफा नहीं कर सकता, उसको निगरान हुकूमत रफा कर सकती है। निगरान हुकूमत जो है वो तरमीम कर सकती है इलेक्शन एक्ट में ऑर्डिनेंस के जरिए से। देखिए और उसको पीटीआई को एक पार्लिमानी पार्टी बनाने का हक मिल सकता है। तो मेरा ख्याल हमें वहां
زور لگانا چاہیے نا جہاں نتیجہ برآمد ہو سکتا ہو. بالکل ہو سکتا ہے. آپ کو یاد ہوگا 1985 میں جنرل ضیاء نے نان پارٹی الیکشنز کرائے اور انہوں نے کہا کہ کوئی سیاسی جماعت نہیں ہوگی. پہلا کام محمد خان جنوجو نے کیا کہ میں سیاسی جماعت بناؤں گا, اور مسلم لیگ آ گئی. حالانکہ جنرل ضیاء بڑے مضبوط لیڈر تھے, مارشل لاء بھی تھا, انہوں نے بنا دیا. تو سیاسی لوگوں میں قوت ہوتی ہے. میرے خیال میں سب کا شجرہ نسب ایک ہی ہے, سورس آف پاور ایک ہی ہے. ہو سکتا ہے کیونکہ فاٹف پر ہم نے تعاون کیا, فوج اور سیویلین لیڈرشپ جو آزاد امیدوار آئے ہیں قانون سازی کی, ان کو اپنی پارلیمانی پارٹی بنانے کا حق دیا جائے تاکہ وہ جو ریزرو نشستیں ہیں ان کے اوپر اپنے لوگ کھڑے کر سکیں, اپنی لسٹ دے سکیں. اور یہ نگران حکومت آرڈیننس جاری کر سکتی ہے اور اس کے آرڈیننس جاری کرنا چاہیے. اور ہمارے جو بالادست طبقات ہیں ان کو اس پہ غور کرنا چاہیے. بہت عمدہ بات کی ہے شاہی صاحب, بالکل صحیح کہا. شامی صاحب آپ تو I don't know you, I know you are a brilliant journalist. آپ تو لاء منسٹر بھی بن سکتے ہیں. اچھا اس میں مشاہد صاحب یہ سلمان غنی صاحب کی صدر پاکستان اس میں انیشیٹو لے. شاہد صاحب آپ نے بڑی ایک آئیڈیل صورتحال بتائی ہے کہ پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ آپس میں بیٹھ کے مسئلہ حل کرے. ان کے اندر تو ایسی کوئی تحریک نہیں ہے, ماضی کے اندر کوئی ایک فورس انہیں بٹھانے کا بندوبست کرتی ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس حوالے سے پیش رفت ہو سکتی ہے, اور کون انہیں بٹھا سکتا ہے؟ حال ہی میں کیا ہوا تھا سلمان غنی صاحب, جب جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کا مسئلہ ہوا تو حزب اختلاف اور حکومت اکٹھے ہو گئے سارے اور یونانیمسلی پاس کیا. فاٹف کا قانون سازی ہوئی, 14 قوانین پاس کیے گئے حزب اختلاف کے اور حزب اقتدار کے. ہم نے سب نے مل کے کیا اور سب بیٹھے اکٹھے. اس میں فوج بھی شامل تھی, سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ بھی شامل تھی. جب نظریہ ضرورت کے تحت یا کوئی اور مصلحت کے تحت یہ ہوتا ہے تو یہ ممکن ہے, میرے خیال میں بٹھایا جا سکتا ہے وسیع تر قومی مفاد میں, اور ایک نادر موقع ہے. اور ہو سکتا ہے تھوڑا سا دباؤ تھوڑا سا ڈالنا پڑے, تھوڑا سا پش کرنا پڑے, سب تیار ہو جائیں گے انشاءاللہ. شاہد صاحب ایک پازیٹیو چیز کی طرف, کیونکہ بڑا بٹر ہمارا رن اپ ٹو دا الیکشن رہا ہے. جس وقت جس انداز سے الیکشن ہوا, جس طریقے سے جو آپ نے سنا تھا کہ جی سلیکشن نئے لاڈلے کس طرح سے ہوا, پیمپر کیا گیا. نواز شریف صاحب آئے, 2 ہیئرنگ کے اندر ان کے کیسز ختم ہوئے, دوسری جانب 4 دن کے اندر 3 سزائیں ہوئی, سب کچھ ہو گیا. مگر الیکشن ڈے جو ہے وہ بڑا ووٹ ہوا ہے, بڑا آرام سے لوگوں نے جا کے ووٹ ڈالا ہے. کسی نے نہیں زور ڈالا کہ آپ ڈالیں یا نہ ڈالیں, اور بلکہ بہت ہی زیادہ بہتر انداز سے ہوا کہ ایک پارٹی نے تو بغیر کسی لوگوں کو موبلائز کیے ہوئے, بریانی کھلائے ہوئے, گاڑی لائے بھیجے ہوئے, ان کو پولنگ بوتھ تک پہنچانے میں کچھ نہیں کیا. لوگ خود جا کے انہوں نے ووٹ دیا. وہ کاسٹ ہو گیا ہے. اب اس کی کاؤنٹنگ کا عمل بھی تقریباً مکمل ہو رہا ہے. اب رزلٹ نہیں آ رہے تو وہ الیکشن کمیشن نے نہیں دیا. تو ایک اچھی بگننگ جو ہے وہ ہماری اسٹیبلشمنٹ نے کر دی ہے, کم از کم اس معاملے میں. جو اس کے پہلے جو کچھ ہوتا رہا ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کہ میسو اپرچونٹی ہے کہ اس پہ بلڈ کر کے جو ہے وہ جو کانفیڈنس ہے جو بری طرح سے شٹر ہو گیا ہے, جو ہمارا ایک بڑا کلیویج بن گیا ہے بٹوین دی اسٹیٹ اینڈ دا پاپولر پرسیپشن, اس کو تو نیرو کرنے کی اب ہمارے پاس ایک گولڈن اپرچونٹی ہے. بالکل صحیح. میں نے کل دیکھا بھی, خود میں نے ووٹ بھی دیا تھا. 8 بجے سے لے کے 5 بجے تک جو انتظامات تھے وہ میں کہوں گا ایکسلنٹ, A1 پرفیکٹ. کوئی جسے پنجابی میں کہتے ہیں چڑی نہیں پھڑکی کہیں بھی. ہر چیز سمودلی ہوئی, پرامن طریقے سے ہوئی, جمہوری طریقے سے ہوئی. پی ٹی آئی کے لوگ خود موجود تھے, ان کے پولنگ ایجنٹس تھے, ہر پارٹی کا تھا, کسی کو کوئی اعتراض نہیں تھا. جو گڑبڑ ہوئی وہ شام کو ہوئی. یہ جو گتی کا چکر ہے, مجھے سمجھ نہیں آئی کہ ہم ماضی کی غلطیاں کیوں دہراتے ہیں. وہ RTS تھا, وہ فیل ہوا. ادھر انہوں نے نیا سسٹم شروع کر دیا, EMS, پتہ نہیں کیا نام ہے اس کا, الیکشن مینجمنٹ سسٹم. اس میں اتنی گڑبڑ ہو رہی ہے کہ ابھی تک رزلٹس فیصل آباد, اسلام آباد, پنجاب کے, کراچی کے نہیں آ رہے. تو یہ تو نالائکی از ابو اینڈ بیونڈ دا کال آف ڈیوٹی. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ کہاں فیلئر ہے اتنا بڑا. ہم نیوکلیر بم بنا لیتے ہیں, ہم اتنے بڑی چیزیں کر لیتے ہیں ہائی ٹیک کی. یہ تو بڑی بیسک چیزیں ہیں. آپ کے پاس واٹس ایپ ہے, آپ کے پاس فون کا کیمرہ ہے, یہ تو سمپل ٹرانزیکشن تھی. صاحب آپ بتائیں نا کہاں گڑبڑ, آپ اسلام آباد میں موجود ہیں اور آپ کی اس طرح کی گڑبڑ پہ نظر بھی ہوتی ہے. ویسے نیت کا بھی سوال اس میں ہوتا ہے. میرا مشاہدہ تو یہی ہے